मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को खुशामदीद कहती हूँ क्योंकि मैं मेज़बानों में भी मेरा शुमार होता है। मेरा अपना शहर है। तो कलाम है उर्दू का। मर्द सारे गए थे सज धज के, मर्द सारे गए थे सज धज के, साहिबे शाम एक औरत थी। मर्द सारे गए थे सज धज के, साहिबे शाम एक औरत थी। मैकशों ने पिए थे भर भर के, दे रही जाम एक औरत थी। और सारे रसिया थे शोके दीद में गुम, सारे रसिया थे शोके दीद में गुम, बरलबे बाम एक औरत थी। और वो के आगाज था कहानी का, वो के आगाज था कहानी का, और अंजाम एक औरत थी। और आखिरी शेरा के मैंने ज़ैनब की पैरवी की है, मैंने ज़ैनब की पैरवी की है, फातहे शाम एक औरत थी। मैंने ज़ैनब की पैरवी की है, मैंने ज़ैनब की पैरवी की है, फातहे शाम एक औरत थी। चूंकि मैं बुनियादी तौर पर पंजाबी की शायरा हूँ तो चंद पंजाबी के अशार पढ़ूंगी। बुक रख के मैं डकिया आप बथेरा सी, बुक रख के मैं डकिया आप बथेरा सी, दीवे नाल हवावां चंगी नहीं कीती। और गैरत पिछे डकरे करके सुटियाए, गैरत पिछे डकरे करके सुटियाए, मेरे नाल भरावां चंगी नहीं कीती। और शहर तरीके पिंडां दे विच वाड़ लए, शहर तरीके पिंडां दे विच वाड़ लए, शहरां नाल गरावां चंगी नहीं कीती। एक मखमूर नजर ने शेर भुला छोड़े, एक मखमूर नजर ने शेर भुला छोड़े, उसदी तेज निगाहां चंगी नहीं कीती। शुक्रिया। पुत्तर जे लैना आई फिर तू बकरा दे, पुत्तर जे लैना आई फिर तू बकरा दे, मेरे नाल ते शावां चंगी नहीं कीती। पुत्तर जे लैना आई फिर तू बकरा दे, पुत्तर जे लैना आई फिर तू बकरा दे, मेरे नाल ते शावां चंगी नहीं कीती। और कंडे छड़ के शहरां दे विच वस पे ने, कंडे छड़ के शहरां दे विच वस पे ने, दरिया नाल मलावां चंगी नहीं कीती। ते सोनी तारू डूंगे मन दरियावां दी, सोनी तारू डूंगे मन दरियावां दी, सोनी नाल चनावां चंगी नहीं कीती। और मेरी ते पंजाब दी किस्मत इक्को जई, मेरी ते पंजाब दी किस्मत इक्को जई, साडे नाल बलावां चंगी नहीं कीती। कच्चियां गंढा पारों चढ़दी टह पईए, कच्चियां गंढा पारों चढ़दी टह पईए, गुड्डी नाल तलावां चंगी नहीं कीती। आखिरी शेर के हुक्म सी चंद ते तारे तोड़ लियावण दा, हुक्म सी चंद ते तारे तोड़ लियावण दा, पैंडा ढेर सी रावां चंगी नहीं कीती, ते मेरे नाल भरावां चंगी नहीं। बहुत खूब। शबी मजहर रांझा अपना उर्दू और पंजाबी कलाम जो है वो आपको सुना रही थी। समझने गिरामी कदर आपस में बातें जरूर कीजिए, लेकिन जो लोग आपको कलाम सुनाने हैं वो कलाम भी सुनिए।
یہ آداب محفل کے خلاف ہے. صدر محفل بڑے میں دیکھ رہا ہوں کہ صبر سے یہ سب کچھ دیکھ رہے ہیں. تو جو مشاعرے کے آداب ہیں ان کا ضرور خیال رکھیے. یہ آپ کی داد سمیٹنے کے لیے آئے ہیں. میں نے زینب کی پیروی کی ہے. فاتح شام ایک عورت تھی, انہی کا نام ہے. 4 مصرے پنجابی کی بات, 4 مصرے پنجابی کی سماعت فرمائیے محفل کا اس واپس لانے کے لیے کہ تیرے وس جو تاریخ پہ گیا ہے جویں دل رجدئی تڑپال ہے. تیرے وس جو تاریخ پہ گیا ہے جویں دل رجدئی تڑپال ہے. پر رب سائیاں مسکین ہوں میں مسکین نوحان اللال ہے. تینوں واسطے شام دے قیدیاں دا میرے سر تو شام ہٹا دے. تینوں واسطے شام دے قیدیاں دا میرے سر تو شام ہٹا لے. میں گزارش کروں گا, 2 کتابوں کے مصنف ہیں, دریا کے کنارے اور تیسرا کوئی جہاں. کیسر عمران سیالوی, ان کے کام پر جو ہے وہ تھیسس بھی لکھا جا چکا ہے. کیسر عمران سیالوی. صاحب صدارت کی اجازت سے نہ جاؤ حشم جام جم مانگتا ہوں, نہ جاؤ حشم جام جم مانگتا ہوں. میں سجدے میں تیرا کرم مانگتا ہوں, میں سجدے میں تیرا کرم مانگتا ہوں. بہت شکریہ. تیرا ذکر لب پہ ہو ہر وقت جاری, طلب یہ ہے اس سے نہ کم مانگتا ہوں. محمد کے گھر کی کروں میں زیارت, محمد کے گھر کی کروں میں زیارت. خدایا طواف حرم مانگتا ہوں, خدایا طواف حرم مانگتا ہوں. بہت شکریہ. قضا کی نماز اپنے سر کو ہے کٹا دیا, قضا کی نماز اپنے سر کو ہے کٹا دیا. نماز کا مقام تو حسین نے بتا دیا, نماز کا مقام تو حسین نے بتا دیا. حسین آپ پر میری یہ کیوں نہ جان نثار ہو, حسین آپ پر میری یہ کیوں نہ جان نثار ہو, کہ دین کے لیے تو خاندان تک لٹا دیا, کہ دین کے لیے تو خاندان تک لٹا دیا. اور شعر ہے 2, بھول سکتا ہے تو بلا دے مجھے, بھول سکتا ہے تو بلا دے مجھے. گر کوئی ہے خطا بتا دے مجھے. التجا مان کہ تو میرا ہے, شادی صاحب التجا مان کہ تو میرا ہے, ورنہ دہلی سے اٹھا دے مجھے. التجا مان کہ تو میرا ہے, ورنہ دہلی سے اٹھا دے مجھے. اور ایک غزل سے چند اشعار اور پھر اجازت. ہم نے اس شہر میں آنا ہے, چلے جانا ہے. ہم نے اس شہر میں آنا ہے, چلے جانا ہے. آپ کے دل کو چرانا ہے, چلے جانا ہے. اور شعر دیکھیے گا کہ زندگی اتنی تو مہلت تجھے دینا ہوگی, زندگی اتنی تو مہلت تجھے دینا ہوگی. میں نے ایک شخص منانا ہے, چلے جانا ہے. میں نے ایک شخص منانا ہے, چلے جانا ہے. بہت شکریہ سر بھائی, بہت شکریہ, بہت شکریہ, بہت شکریہ, بہت شکریہ. آنے والے تجھے معلوم نہیں ہے شاید, آنے والے تجھے معلوم نہیں ہے شاید. میں نے ایک شخص بنانا ہے, چلے جانا ہے. اور شعر ہے کہ زندگی اتنی تو مہلت تجھے دینا ہوگی. میں نے ایک شخص بنانا ہے, چلے جانا ہے. ہم بھی بیٹھے ہیں تیری راہ میں جانے والے,
हम भी बैठे हैं तेरी राह में जाने वाले, तुझको बस इतना बताना है, चले जाना है। वो शुक्रिया। और मक्ता अर्ज है कि दिन बुरे हैं, दिन बुरे हैं, मुझे मालूम है कैसे सबने, दिन बुरे हैं मुझे मालूम है कैसे सबने, दूर से हाथ हिलाना है, चले जाना है। बहुत खूब, बहुत खूब। जिंदगी इतनी तो मोहलत तुझे देना होगी, मैंने एक शख्स मनाना है, चले जाना है। कैसा निगरान से आदमी अपना कलाम सुना रहे थे और जितनी मोहब्बत से आप सुन रहे हैं उसके लिए जो है वो खसूसी जो है वो शुक्रिया आपका बनता है। आप मेहमानों को जिस मोहब्बत से समाअत फरमा रहे हैं और जिस ज़ौक़ के साथ ताहिर फिरदौस गोंदल, ताहिर फिरदौस गोंदल तशरीफ लाइए दावत